बुलेटिन का आगाज़ करें। सबसे पहले आपको अपडेट करें। आज वज़ीर आज़म इमरान खान एक रोज़ा दौरे पर कराची आएंगे। कराची सर्कुलर रेलवे के काम के आगाज़ का इफ्तिताह करेंगे। आज दोपहर वज़ीर आज़म कराची पहुँचेंगे। वो कैंट रेलवे स्टेशन पर कराची सर्कुलर रेलवे से मुताल्लिक़ इजलास की सदारत और KCR मनसूबे से मुताल्लिक़ काम के आगाज़ का इफ्तिताह करेंगे। वज़ीर आज़म गवर्नर हाउस कराची में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान कौमी सूबाई असम्बली और पार्टी रहनुमाओं से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान गवर्नर हाउस में उलमा कराम के नुमाइंदा वफ़द से भी मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म आज शाम ही कराची से रवाना हो जाएंगे। वज़ीर आज़म आज कराची सर्कुलर रेलवे के मंसूबे का संगे बुनियाद रखेंगे। कैंट स्टेशन से तफसीलात बताएंगे नुमाइंदा जियो न्यूज़ कमर अली मस्तोई। जी, कराची के शहरियों को ट्रांसपोर्ट की सहूलत फराहम करने के लिए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से आज न्यू कराची सर्कुलर रेलवे के मंसूबे का संग बुनियाद रखा जाएगा। इस वक्त हम कैंट स्टेशन में मौजूद हैं, जहां पर जो है वो सर्कुलर रेलवे के मंसूबे का संग बुनियाद रखा जाएगा। इमरान खान की तस्वीरों वाले बड़े बैनर से सजाया गया है, जहाँ पर खुशामदीद कहा गया है। सर्कुलर रेलवे के संग बुनियाद की तकरीब जहाँ पर होगी, उस एरिया को भी जो है तैयारी मुकम्मल हो चुकी है। चारों तरफ जो है टेंट लगाए गए हैं, साथ साथ जो है वो सिक्योरिटी के भी सख्त इंतजाम किए गए हैं। इस वक्त जो है वो उस तरफ किसी को जाने की इजाज़त नहीं है। वज़ीर रेलवे का कहना है कि जो है वो सर्कुलर रेलवे 29 किलोमीटर पर होगा, जिसमें 16 स्टेशन होंगे, 24 लेवल क्रॉसिंग होगी और ये सर्कुलर ट्रेन जो है वो एयर कंडीशन ट्रेन होगी। वज़ीर रेलवे आज़म खान स्वाति का कहना है कि कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबा कराची के अवाम की सफरी सहूलियात में इनकलाब बर्पा कर देगा। कराची सर्कुलर रेलवे बिजली से चलने वाली ऑटोमेटिक एयर कंडीशन ट्रेन होंगी। ये मंसूबा 207 अरब रुपए की लागत से 3 साल में मुकम्मल होगा। वज़ीर आज़म आज मंसूबे का संगे बुनियाद रखेंगे। लाहौर से रिपोर्ट करेंगे अमीन हफीज़। कौमी इक्तसादी राब्ता कमेटी ने न्यू कराची सर्कुलर रेलवे मंसूबे की मंजूरी दे दी, जो कराची के अवाम के लिए वजीर आजम का बड़ा तोहफा साबित होगा। वजीर रेलवे आजम स्वाति का कहना है कि न्यू कराची सर्कुलर रेलवे का मंसूबा निजी शोबे के इश्तराक से 3 साल में मुकम्मल किया जाएगा। मंसूबे पर 207 अरब रुपए लागत आएगी। न्यू कराची सर्कुलर रेलवे के 29 किलोमीटर ट्रैक पर 16 स्टेशन और 24 लेवल क्रॉसिंग होंगी। ट्रेन 4 मुसाफिर कोचेस पर मुश्तमिल होगी। बैक वक्त 814 मुसाफिर सफर कर सकेंगे। रेलवे वजीर का कहना था कि ट्रैक बिछाने के लिए FWO को ठेका अलाट कर दिया है। बिजली से चलने वाली ऑटोमेटिक एयर कंडीशन ट्रेनों की खरीदारी के लिए बाद में इंटरनेशनल टेंडर किए जाएंगे। उनका कहना था कि 2030 में कराची की आबादी 3 करोड़ से बढ़ने का इम्कान है। बढ़ती हुई आबादी को बेहतरीन सफरी सहूलतें फराहम करने के लिए न्यू कराची सर्कुलर रेलवे का मंसूबा शुरू किया गया है। अमीन हफीज़, जियो न्यूज़, लाहौर। आगे बढ़ें, कोरोना वायरस से मुतालिक अपडेट करें। पाकिस्तान में कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह 3.5% के करीब आ गई है। NCOC के मुताबिक 24 घंटे के दौरान कोरोना के 1757 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं। 26 सितंबर को 48,732 टेस्ट किए गए। कोरोना से मजीद 31 अफराद इंतकाल कर गए। मुल्क भर में 4033 कोरोना मरीजों की हालत तशवीशनाक है। लाहौर में कोरोना वायरस और डेंगू की क्या सूरत हाल है और इसकी रोकथाम के लिए क्या इकदाम किए गए हैं, ये बताएंगी लाहौर से नुमाइंदा जियो न्यूज़ नवीन अली। हुकूमती इक़दाम के बावजूद कोरोना और डेंगू के मरीज़ों की तादाद में एक इजाफा होता चला जा रहा है और किसी किस्म की कोई कमी नहीं आ रही। गुज़िश्ता 24 घंटों के डाटा के मुताबिक लाहौर में जो कोरोना के मुस्बत केसेस की शरह है वो 11% तक जा पहुंची है, जो कि इंतहाई अलार्मिंग सिचुएशन है। अब कोरोना के हवाले से इंतज़ामिया और हुकूमत लोगों को ये ताकीद कर रही है कि अगर उन्होंने कोरोना से बचना है तो SOPs पर अमल दरामद करने के साथ साथ अपनी वैक्सीनेशन का भी अमल पूरा करवाएं ताकि कोरोना को मात दी जा सके। दूसरी तरफ जो डेंगू है उसके मरीजों की तादाद भी दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही है। अब जो 24 घंटों के दौरान डेंगू के मरीज सामने आए हैं वो पूरे पंजाब से 90 केसेस सामने आए हैं, जिनमें से सिर्फ जो 81 केसेस हैं वो सिर्फ और सिर्फ लाहौर के हैं। हुकूमती हिकमत अमली के मुताबिक लाहौर के बहुत सारे इलाकों की चेकिंग की जा रही है, जहाँ से लार्वा बरामद भी हो रहा है। जहाँ से लार्वा बरामद होता है वहाँ पर वो स्प्रे भी कर रहे हैं।
लाहौर से हमें अपडेट करी थी नवीन अली। रुख करते पेशावर का। पेशावर में भी कोरोना के बाद डेंगू के केसेस में तेज़ी से इजाफा हो रहा है। इनसे निपटने के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, बताएंगे नुमाइंदा जियो न्यूज़ रिजवान यूसुफजई। जी, पेशावर में कोरोना वायरस के साथ साथ अब डेंगू वायरस के भी एक के बाद दीगरे वार जारी हैं। गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान पेशावर में 54 अफराद जो हैं वो कोरोना वायरस से मुतासर हुए, जबकि डेंगू वायरस के गुज़िश्ता 24 घंटे के दौरान डेंगू वायरस से 6 अफराद जो हैं वो मुतासर हुए हैं। मैं इस वक्त मौजूद हूँ लेडी रीडिंग हॉस्पिटल के सामने, जहाँ इस वक्त कोरोना वायरस के 113 अफराद जो हैं वो ज़ेर इलाज हैं। इसी तरह से अगर हम शहर के 2 मज़ीद बड़े तदरीसी अस्पतालों की बात करें, हैदराबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स और खैबर टीचिंग हॉस्पिटल, तो हैदराबाद मेडिकल कॉम्प्लेक्स में इस वक्त 93 कोरोना के मरीज़ ज़ेर इलाज हैं, जबकि डेंगू के 8 से 10 मरीज़ ज़ेर इलाज हैं। इसी तरह से खैबर टीचिंग हॉस्पिटल में 114 कोरोना वायरस के मरीज़ ज़ेर इलाज हैं और डेंगू वायरस के 20 से 22 मरीज़ जो हैं वो इस वक्त ज़ेर इलाज हैं। डेंगू वायरस की बात करें तो पेशावर में अभी भी वो इलाके जहाँ पर डेंगू वायरस की तशख़ीस हुई है, वहाँ से मरीज़ सामने आए हैं, वहाँ पर अभी तक किसी किस्म का फॉग स्प्रे नहीं किया गया। पेशावर ही नहीं, मुल्क भर में डेंगू की सूरत हाल बिगड़ रही है। मजीद बताएंगे सरगोदा से नुमाइंदा जियो न्यूज़ मलिक मोहम्मद असगर, और बन्नू से हमें अपडेट करेंगे नुमाइंदा जियो न्यूज़ मंजूरुद्दीन। जी, सरगोदा में कोरोना से मुतासरा मरीज़ हस्पताल लाए जा रहे थे, लेकिन अब डेंगू के बुखार में मुब्तला मरीज़ भी हस्पताल पहुंचना शुरू हो गए हैं। DHQ टीचिंग हस्पताल सरगोदा में इस वक्त तक 6 ऐसे मरीज़ों के बारे में बताया गया है जो डेंगू से मुतासरा थे और जिन्हें तिब्बी इमदाद के लिए यहाँ हस्पताल लाया गया है। DHQ टीचिंग हस्पताल समेत सरगोदा की किसी भी तहसील में डेंगू वार्ड कायम नहीं किया गया। जिस वक्त मैं मौजूद हूँ बन्नू के इलाका सुकड़ी जबार में, यहाँ जगह जगह बदबूदार पानी मौजूद है जो मेन गली के दरमियान में है। निकास बंद होने की वजह से ये बदबूदार पानी जो मच्छरों की आमाज गाह बन चुका है, हर तरफ ताउफन और बदबू फैली हुई है। मच्छरों के साथ साथ अब डेंगू मच्छर में भी इजाफा हो रहा है, कई लोग इसका शिकार भी हो गए हैं और आए रोज मलेरिया के साथ डेंगू के मरीजों में भी इजाफा हो रहा है। इलाका मकीनों का कहना है कि ज़िली इंतजामिया निकास के निज़ाम को दुरुस्त करे और साथ में मच्छर मार स्प्रे और फॉग स्प्रे भी करे ताकि ये वायरस आगे ना फैल सके। एक तरफ मौसम तब्दील हो रहा है तो दूसरी तरफ डेंगू वायरस में भी इजाफा हो रहा है, जिससे बचने के लिए सफाई की ज़रूरत है। जी, इस्लामाबाद में डेंगू की सूरत हाल मजीद ख़राब होने लगी है। महकमा सेहत के मुताबिक इस्लामाबाद में डेंगू से एक और शख्स इंतकाल कर गया। इस्लामाबाद में डेंगू से गुज़श्ता 10 रोज़ में 3 शहरी इंतकाल कर चुके हैं। इस्लामाबाद में गुज़श्ता 24 घंटों में मज़ीद 30 शहरी डेंगू से मुतासर हुए हैं। इस्लामाबाद में डेंगू मुतासर मरीजों की तादाद 207 हो गई है। गुज़श्ता 5 रोज़ में 155 शहरी डेंगू से मुतासर हुए। कराची के निजी अस्पताल में ज़ेर इलाज अदाकार उमर शरीफ की अमरीका रवानगी 2 रोज़ के लिए मौखर कर दी गई है। डॉक्टर तारिक शहाब का कहना है डायलिसिस के दौरान उमर शरीफ का ब्लड प्रेशर कम हो गया था। तबीयत खराब होने पर उमर शरीफ को CCU मुंतकिल कर दिया गया। उमर शरीफ की तबीयत 48 घंटे के दौरान देखने के बाद रवानगी का फैसला होगा। उमर शरीफ साहब की तबीयत जो है वो कुछ ख़राब हो गई थी और डायलिसिस हो रहा था। उस वक्त उनका ब्लड प्रेशर गिर गया था और ब्लड प्रेशर गिरने की वजह से वहाँ पे डॉक्टर्स जो है उन्होंने उनको वापस CCU में ट्रांसफ़र किया और ताकि जो है उनकी सिचुएशन को वो असेस कर सके और मैनेज कर सके। उनको फिर उन्होंने ब्लड प्रेशर की मेडिसिन दी जिससे ब्लड प्रेशर स्टेबलाइज हुआ, लेकिन उनकी यूरिन आउटपुट थोड़ा कम थी और कुछ उनको ये तशवीश थी कि हो सकता है कि माइल्ड हार्ट अटैक हुआ हो। तो हमने ये फैसला किया है कि अभी 24-48 घंटे तक इनकी सिचुएशन को देखा जाए और जब सिचुएशन स्टेबल हो जाए तो फिर उस वक्त डिसाइड किया जाएगा कि ये अब जा सकते हैं कि नहीं। दीगर खबरें शामिल करें और आपको बताएं कि शाह महमूद कुरैशी ने कहा है कि अमेरिका से मुतालबा किया है कि अफगानों के 9 अरब डॉलर्स रिलीज़ किए जाएं। अफगानिस्तान की मईशत दिवालिया होने के करीब है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने पाकिस्तान हाउस लंदन में बरतानवी पाकिस्तानी कम्युनिटी से खिताब के दौरान कहा, पाकिस्तान इमदादी सरगर्मियों का मरकज़ बनने के लिए तैयार है, अफगान अवाम की मदद के लिए ताउन कर रहे हैं। उन्होंने कहा बरतानिया तालिबान से राब्ता करे, वहाँ इंसानी अलमिया जन्म लेने को है। कहा पाकिस्तान में दहशत गर्दों का कोई ठिकाना नहीं, मगरबी मीडिया चाहे तो आकर देख ले। मगरबी ममालिक अब पाकिस्तान को कुर्बानी का बकरा बनाना चाहते हैं। उन्होंने ये भी कहा कि पाकिस्तान अकेला अफगान मसले को हल नहीं कर सकता और ना ये सिर्फ पाकिस्तान की जिम्मेदारी है।
ترجمان طالبان اور معاون وزیر اطلاعات ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کا افغانستان سے متعلق موقف قابل تحسین ہے. عالمی برادری سے افغانستان کے اچھے روابط کے مطالبے پر عمران خان کے شکر گزار ہیں. اے پی پی کو انٹرویو میں ذبیح اللہ مجاہد کا کہنا تھا کہ ہم ہر ایک سے اچھے تعلقات چاہتے ہیں. اس کے لیے ضروری ہے کہ ہماری حکومت کو تسلیم کیا جائے اور ہمارے نام بلیک لسٹ سے نکال دیے جائیں. ہماری قیادت کو بیرون ملک آنے جانے کی مکمل آزادی دی جائے. ذبیح اللہ مجاہد نے مزید کہا کہ عالمی برادری کو اب اطمینان کر لینا چاہیے کہ ہماری حکومت مشترکہ ہے. یہ حکومت اب بھی عبوری ہے. اس میں مزید اصلاحات لائی جائیں گی. ہم اپنی زمین کسی کے خلاف استعمال ہونے کی ہرگز اجازت نہیں دیں گے. حکومت نے وزیر اعظم کی ہدایات پر افغانستان سے پھلوں کی درآمد برآمد پر سیلز ٹیکس ختم کر دیا ہے. اس متعلق مزید دیکھتے ہیں قاضی فضل اللہ کی رپورٹ میں. پاکستان افغانستان سے سالانہ لاکھوں ٹن تازہ پھل درآمد کرتا ہے، جس پر 20,000 روپے فی ٹن کے حساب سے 20% سیل ٹیکس عائد کیا گیا تھا. ایف بی آر نے سیب کے علاوہ افغانستان کی دیگر تازہ پھلوں پر عائد 20% سیل ٹیکس کو ختم کر دیا. انٹینشن کچھ اور تھا، شاید صرف سیب پہ لگانے کا تھا، لیکن ٹیکس لگ گیا سارے فروٹ پہ. تو وہ کل ہی ہم نے اس کو ریئیکٹ کیا اور ہم نے اس کو ٹھیک کر دیا ہے. افغانستان سے درآمد کی جانے والی تازہ پھلوں میں انگور، انار، خربوزہ، سیب اور تربوز شامل ہے. سیل ٹیکس کے خاتمے سے پاکستان کی منڈیوں میں پھلوں کی قیمتوں میں نمایاں کمی آنے کا امکان ہے. ایک ایسا رو ہوا ہے جو کہ سیل ٹیکس کا تھا. اس پہ انہوں نے جو پیرشیبل آئٹم تھے سیب کے علاوہ باقی جتنی بھی چیزیں تھیں انہوں نے اس پہ سیل ٹیکس ختم کر دیا. افغانستان سے درآمد کی جانے والے پھلوں پر سیل ٹیکس کا خاتمہ دو طرفہ تجارت کے فروغ اور پاکستان کی کامیاب خارجہ پالیسی کے لیے سنگ میل کی حیثیت رکھتا ہے. قاضی فضل اللہ، جیو نیوز، ضلع خیبر. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پر الیکشن کمیشن کی سمجھ زیادہ نہیں ہے. جیو نیوز کے پروگرام جرگہ میں میزبان سلیم صافی سے بات چیت کرتے ہوئے انہوں نے کہا الیکشن کمیشن نے سینٹ انتخابات میں براہ راست وزیر اعظم کے خلاف بیان دیا. انہوں نے کہا کہ اس مہینے 3 مختلف تنظیموں کے انتخابات الیکٹرانک ووٹنگ مشین پر کرائیں گے. وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا کہ تحفے دینے والے عرب حکمران مناسب نہیں سمجھتے کہ ان کے نام ظاہر کیے جائیں. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے کہا الیکٹرانک ووٹنگ مشینوں پر الیکشن کمیشن کی سمجھ زیادہ نہیں ہے. جیو نیوز کے پروگرام جرگہ میں میزبان سلیم صافی سے گفتگو میں یہ بھی کہا الیکشن کمیشن نے سینٹ انتخابات میں براہ راست وزیر اعظم کے خلاف بیان دیا. سینٹ کے الیکشنز میں براہ راست الیکشن کمیشن نے وزیر اعظم صاحب کے خلاف بیان دیا، جو نہیں ہوتا. ادارے اس طرح کے ہر ادارے کا نا ایک اپنا کلچر ہے، ایک اپنا کریکٹر ہے. اس مہینے انشاءاللہ کم از کم 3 الیکشن ہم ای وی ایم پہ کرائیں گے اور مختلف آرگنائزیشنز کے. اور اس لیے اس کی جو فنکشنالٹی ہے وہ اس کو میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت لوگوں کو اعتبار آئے گا جب وہ دیکھیں گے کہ کتنا آسان کام ہے. فواد چودھری صاحب، اگر پاسبل ہوتا تو الیکشن کمیشن کو کیا پڑی ہوئی ہے کہ وہ خواہ آپ لوگوں کی یہ باتیں سنیں اور نہیں، الیکشن کمیشن کو نہیں پڑی ہوئی. ہم صرف یہی سمجھتے ہیں الیکشن کمیشن کی جو سمجھ ہے مشینوں پہ وہ انفارچونیٹلی آپ سے زیادہ نہیں ہے. یہی پرابلم ہے. سب سے پہلے جو سارے آپ کو گفٹس ملتے ہیں، مینلی گفٹس آپ کو جو ملتے ہیں وہ ملتے ہیں عرب ورلڈ سے، عرب دنیا سے. عرب دنیا کے جو حکمران ہیں زیادہ، ان کے ساتھ ہمارا پروٹوکولز ہیں. ہر چیز ظاہر ایک پروٹوکول کے تحت ہوتی ہے. ان پروٹوکولز میں وہ یہ پسند نہیں کرتے کہ ان کے ڈسکلوز کیے جائیں نام. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا سندھ میں پیپلز پارٹی کی کارکردگی دوسری تمام صوبائی حکومتوں سے بہتر ہے. روشنیوں کے شہر کی رونقیں جیالوں نے بحال کی ہیں. کارکردگی سے اپنا لوہا منواتے رہیں گے. بلاول بھٹو زرداری نے وزیر بلدیات سندھ ناصر حسین شاہ سے ملاقات کے موقع پر کہا کہ حل ہوتے ہوئے بلدیاتی مسائل کی آڑ لے کر منظم طریقے سے سندھ کا تاثر تباہ کرنے کی سازش کو بخوبی سمجھتے ہیں. دیر میں 1 ہفتے کے دوران خون ریزی کے 2 خوفناک واقعات میں 22 افراد کو موت کی نیند سلا دیا گیا. زمین کے جھگڑے، قبائلی تنازعات، پرانی دشمنی اس حد تک کیوں بڑھ جاتی ہے؟ انتظامیہ کا امن کے لیے کیا کردار ہے؟ سب جانتے ہیں احسان اللہ شاکر سے، ان کی اس رپورٹ میں.
زمین کے تنازعات میں خونی تصادم قیمتی جانوں کی ضیاع کی ایک بڑی وجہ ہے۔ کچھ اس طرح کی دلخراش واقعات گزشتہ ہفتے کے دوران ملاکنڈ ڈویژن کی ضلع لوور دیر اور اپر دیر میں رونما ہوئی۔ لوور دیر میں اراضی کے تنازع میں فریقین جب ایک جنازے میں شریک ہوئی تو ایک دوسرے پر اندھادھند فائرنگ کر دی، جس سے 8 افراد جان بحق ہو گئے۔ اس طرح دوسرا واقعہ اپر دیر کے علاقہ براول میں پیش آیا، جہاں جرگے کے دوران فائرنگ سے 13 افراد جان بحق جبکہ 5 شدید زخمی ہو گئے۔ ہمارے لوگ جرگے کے قائل ہیں، جرگے کی بات مانتے ہیں، اور ہمیشہ ہم نے بہت سے سیریس اور بہت سے خطرناک واقعات کو جرگے کے تھرو سے کنٹرول کیا۔ ڈپٹی کمشنر اون حیدر گوندل کا کہنا ہے قبضہ مافیا کے خلاف آپریشنوں اور اراضی اصل مالکان تک پہنچانے کے لیے درخواستیں جلد نمٹانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ ابھی انہی حالیہ واقعات کے پیش نظر جو ہے صوبائی حکومت نے ضلع دی لور کے اندر جو ہے سیٹلمنٹ آپریشن سٹارٹ کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ علاقہ مائدین کا کہنا ہے کہ معمولی رنجش کا خاتمہ، جائیداد کے تنازعات کا حل اور باہمی اہم آہنگی پیدا کر کے اس علاقے کی پہچان برقرار رکھی جا سکتی ہے۔ کیمرامین ثناء اللہ کے ساتھ احسان اللہ شاکر، جیو نیوز، لوور دیر۔ لاہور کے علاقے شادرہ ٹاؤن سمیت کئی علاقوں میں جگہ جگہ کچرے کے ڈھیر لگ گئے ہیں۔ شہری کہتے ہیں کہ ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا عملہ 4 روز سے غائب ہے۔ LWMC حکام کا ماننا ہے کہ صفائی کمپنیز کو ادائیگی نہیں کر سکے، جس کی وجہ سے یہ صورتحال پیدا ہوئی ہے۔ رپورٹ کریں گے عدنان ملک۔ شادرہ ٹاؤن کے علاقوں قاضی پارک، مسلم پارک، حسنین کالونی، سراج پارک، راجپوت پارک، پراچا کالونی، بخاری پارک اور مجید پارک سمیت دیگر مقامات پر جگہ جگہ کوڑے کے ڈھیر، کوڑا دان بھر گئے، سڑکوں پر کوڑا پھینکا جانے لگا، ہر طرف بدبو کا راج۔ شہری کہتے ہیں کہ 4 دن سے لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا عملہ نہیں آیا۔ لاہور ویسٹ مینجمنٹ کا عملہ جو ہے وہ یہاں پہ ایک ہفتہ بھی نہیں آ رہا، جو گھروں سے کوڑا اٹھاتے ہیں، اور لوگ جو ہیں مجبوراً گلی چوراہوں میں یہ کوڑا پھینک رہے ہیں، جس سے ڈینگی پھیل رہا ہے اور مختلف بیماریاں پھیل رہی ہیں۔ کوڑا کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں، کوئی بھی مطلب کہ اٹھانے واسطے تیار نہیں گا۔ برائے مہربانی کر کے ساری مطلب کہ وزیر اعلیٰ سے اپیل ہے کہ یہ سارے کوڑے مطلب کہ انہیں اٹھایا جائے۔ کوڑے اور بدبو کی وجہ سے سانس لینا بھی مشکل، خوف کے شکار شہری کہتے ہیں کہ ڈینگی کی افزائش سمیت دیگر بیماریوں کے پھیلنے کا خطرہ بھی بڑھ گیا۔ شاید کو یہ سزا دی جائے گی، اتنا گند، اتنا ڈھیر لگے ہوئے گند کے، کوڑے کے، کہ جگہ جگہ پہ کوڑے پڑے ہیں، چوراہوں پہ، گلیوں میں۔ اس کی وجہ سے بیماریاں پھیل رہی ہیں، ڈینگی پھیل رہا ہے، مکھیاں آ رہی ہیں۔ یہ کیا تبدیلی لے کر آئے ہیں؟ شہریوں نے وزیر اعلیٰ پنجاب سے اپیل کی ہے کہ اس اذیتناک صورتحال سے نجات دلائیں۔ دوسری جانب لاہور ویسٹ مینجمنٹ انتظامیہ کا ماننا ہے کہ LWMC صفائی کمپنیوں کو ادائیگی نہیں کر سکی، جس کی وجہ سے شہر سے کچرا نہیں اٹھایا جا سکا۔ آج دنیا بھر میں سیاحت کا دن منایا جا رہا ہے۔ سال 2021 میں ملک بھر سے بڑی تعداد میں سیاحوں نے مالاکنڈ ڈویژن کے حسین مقامات کا رخ کیا۔ ہمیں رپورٹ کریں گے محبوب علی۔ سرکاری اعداد و شمار کے مطابق سال 2021 میں 27 لاکھ سیاحوں نے مالاکنڈ ڈویژن کی حسین مقامات کالام، مالم جبہ، کمراٹ اور چترال کا رخ کیا، جہاں سیاح گنے جنگلات، شور مچاتے دریاؤں، گنگناتے آبشاروں اور برفپوش چوٹیوں سے خوب محظوظ ہوئے۔ گھومنے آئے، بہت اچھا ماحول ہے یہاں پہ۔ کراچی میں گرمی ہے، یہاں کا ٹھنڈا موسم ہے، تو گرمی سے بچنے کے لیے تو آئے، ویکیشن انجوائے کریں۔ ہم تو بہت انجوائے کر رہے ہیں۔ سوات بہت سارے پہاڑوں کے درمیان گرا ہوا ہے، ادھر بہت زیادہ جنگلات بھی ہے اور بہت خوبصورت پہاڑ ہے، بہت خوبصورت وادیاں ہے، سیاحوں کے لیے بہت اچھی جگہ ہے سوات۔ ملک بھر کے سیاحوں کو جہاں موسم گرما میں یہاں کا معتدل موسم اپنی طرف کھینچ لاتا ہے، وہی موسم سرما میں برف باری کا مزہ لیتے ہیں، برف باری دیکھتے ہیں اور برف سے کھیلتے نظر آتے ہیں۔ کمشنر مالاکنڈ ڈویژن کہتے ہیں کہ اس سال 27 لاکھ افراد نے یہاں کا رخ کیا۔ 27 لاکھ ٹورسٹ کو اس دفعہ ہوسٹ کیا ہے۔ یہ جو ہماری سوات کی ہوسٹ کمیونٹی ہے، جو یہاں کے باسی ہیں، ان کا بھی میں مشکور ہوں۔ یہاں کا میڈیا جو ہے، یہاں کی جو بزنس کمیونٹی ہے، یہاں کے ہوٹل مینجمنٹ ایسوسیشنز ہیں، یہاں کے ہوسٹ کمیونٹیز جو ہیں، ہوم سٹیز لوگوں نے ان کو پرووائڈ کیے، ہر ایک کو ویلکم کیا اور لوگوں کو یہاں پہ مختلف جگہوں پہ وہ لوگوں کو مختلف چیزیں آفر کی، انہیں خوش آمدید کا، فراخ دلی سے انہوں نے ریسیو کیا۔ انتظامیہ کا کہنا ہے کہ کالام اور ڈیر کو ملانے کے لیے اتروڑ کمراٹ روڈ پر کام شروع کر دیا گیا ہے، جس کے باعث علاقے میں سیاحت کو مزید فروغ ملے گا۔ کیمرامین محمد زبیر خان کے ساتھ محبوب علی، جیو نیوز، سوات۔
दीगर खबरें शामिल करें और आपको बताएं कि आइसलैंड पार्लियामेंट में खवातीन की अक्सरियत रखने वाला पहला यूरोपीय मुल्क बनते बनते रह गया। आइसलैंड के इंतखाबात में वोटों की दोबारा गिनती में खवातीन की नशिस्तें कम निकल आईं। इलेक्शन हुकाम के मुताबिक आइसलैंड की 63 नशिस्तों में से 30 पर खवातीन कामयाब करार पाई हैं।